औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा तक़दीमुल ख़बर अला दामा व लैसा फ़मनअहु जमहूरुन नुहात। ये दर्स सफ़ा नंबर 95 पर 95 पर है। फ़ायदा नंबर 2, मसला नंबर 66 का ये फ़ायदा है। फ़ायदा नंबर 2 जिसमें बयान कर रहे हैं। फ़ायदा नंबर 1 में तो ये बताया था कि ख़बर जो हम कह रहे हैं यहाँ पर वो ख़बर कि जो मुक़द्दम नहीं हो सकती है काना के इसम पर या काना पर, ये उस ख़बर की बात है जो मुफ़रद है, लेकिन जहाँ तक ख़बर जुमला अगर वाक़ हो तो उसका मसला अलग होता है। ठीक है। अब उसके बाद दूसरा मसला ये बयान कर रहे हैं, अम्मा तक़दीमुल ख़बर अला दामा व लैसा। ये तो इन जनरल बात कही थी सारे अफ़ाल नाक़िसा के लिए, लेकिन मा मिन आमिन इल्ला वक़द खुज़, उसूल में एक जुमला मशहूर है कि कोई आम ऐसा नहीं होता जिसमें कोई ख़ास कोई खुसूसियत ना, कोई कैद ना हो। ये क्या आपकी तरफ से एक सवालिया निशान बना हुआ था, क्या है? अन्नुहात। अच्छा, अन्नुहात का नस्ख किया, ये फ़ाइल है ना। माना आहू, इसको मना क्या, हु मफूल हो गया। जमहूरुन नुहात, जमहूरो फ़ाइल है, नुहात हो जाएगा मुज़ाफ़िल है। ठीक है। अगर जमहूरों को हम जमहूर पढ़ रहे हैं, जमहूरों बगैर तनवीन के, तो ये हो जाएगा जमहूरो मुज़ाफ़ और नुहात मुज़ाफ़िल है। तो जमहूरुन नुहात जो है वो मनाहू का फ़ाइल हो जाएगा। अच्छी बात है कि आप लोग इबारतों पे गौर कर रही हैं। मनाहू जमहूरुन नुहाते, मैंने इराब ज़ाहिर नहीं किया था तो अब ज़ाहिर कर देता हूँ। मना किया है इस मसले को जो मैं बयान करूँगा, किसने मना किया? जमहूरुन नुहाते, नहवियों के जमहूर ने, मतलब नहवियों में के मजमे ने, आम नहवियों ने। खूब। तो अम्मा तक़दीमुल ख़बर अला, ये तो इन जनरल बात थी कि अफ़ाल नाक़िसा पर क्या मुक़द्दम हो सकता है, क्या मुक़द्दम नहीं हो सकता है, लेकिन बताया गया कि ख़बर अगर जुमला हो तो मुक़द्दम हो सकती है। अब आइए, मैं अर्ज़ कर रहा था कि मा मिन आमिन इल्ला वक़द खुज़, आम तौर पे कुछ ना कुछ इस्तिस्ना होता है। ग्रामर में भी बहुत ज़्यादा, अरबी ग्रामर में आप मुसलसल देखती चली आ रही शुरू से, यहाँ भी एक इस्तिस्ना है। ये जो मसला ऊपर बताया गया है ये दामा और लैसा के लिए नहीं है। मादामा और मालैसा के ऊपर, मादामा और लैसा के ऊपर मुक़द्दम नहीं हो सकती है ख़बर, जमहूर नुहात ने मना किया है। लाकिन नहु अजाजू, दो अलग अलग मसले हो गए। ऊपर आपने देखा था यजूरोना कानल अमीरो भी था, काना पे मुक़द्दम हो गया था यजूरोना यानी खबर, और काना यजूरोना अमीरो भी था, अमीर पे यानी इसम पे मुक़द्दम हुई थी खबर। समझ में आ रहा है? देखा आपने ऊपर? तो दो चीजें थी ना, एक तो ये था कि काना पे मुक़द्दम हो गई थी खबर, और एक ये काना और उसके इसम के बीच में मुतवस्सित आ गई थी खबर, बीच में आई थी। यहां फरमा रहे हैं कि खुद लैसा और दामा के ऊपर यानी मादामा के ऊपर तो मुक़द्दम नहीं कर सकते आप खबर को। हाँ, लाकिन्नहुम अजाजू तवस्सुतहु बैनहुमा, बैनहुमा की ज़मीर में आप लोगों से कल ये कह रहा था पलटाइएगा दामा और लैसा की तरफ, यहीं पे आवाज़ खत्म हो गई थी, रिकॉर्डिंग रुक गई थी, मीटिंग आईडी खत्म हो गई थी, लिहाजा मैंने रोक दिया था गुफ्तगू को। लेकिन नहवियों ने इजाज़त दी है कि खबर को आप दामा लैसा और उसके इसम के दरमियान ला सकते हैं खबर। उसके लिए शाहिद क्या है आपके पास, दलील क्या है? तमस्सुकन पे कौल शायर, शायर के इस कौल से तमस्सुक करते हुए, ला तैबा लिलऐश मा दामत मुनगस्सतन लज्जातुहु बिद्दिकारिल मौत वल हिरमे। बिद्दिकार यानी जिक्र, इज़्दिकार था, कायदा सरफी के तहत इद्दिकार हो गया है। जिक्र, इद्दिकार यानी जिक्र, बात हो जा रहा है, बिद्दिकार यानी इज़्दिकार, जिक्र। हिरम क्या है? बुढ़ापा,
منغصتن میں نے کل بتا دیا تھا. فرماتے ہیں کہ لا طیب للعیش ما دامت منغص، زندگی کا کوئی مزہ نہیں ہے جب تک یہ مقدر ہے اس کی لذت موت اور بڑھاپے کے ذکر سے. یعنی ایک طریقے سے یہ اخلاقی پیغام اس میں ہے. دنیا کی چند روزہ زندگی میں بہت خوش مت ہو جاؤ، اس لیے کہ ذرا موت کو یاد کرو، ذرا بڑھاپے کو یاد کرو. بڑھاپا آتا ہے تو ہاتھوں کی اور بدن کی ساری توانائی جو ہے وہ جواب دینے لگتی ہے، پہلے جیسے نہیں رہ جاتے قوی، جوانی کے دور والی حالت نہیں رہتی، محتاج ہو جاتے ہو دوسروں کے. اور جب موت آتی ہے تو یہ زندگی چند روزہ جو تھی وہ ختم ہو جاتی ہے، ساری یہاں کی لذتیں. تو اس زندگی کی لذتیں جب تک مقدر ہیں، یعنی ملی ہوئی ہیں ذکر موت اور ذکر ضعیفی سے، تب تک زندگی کوئی مزہ نہیں ہے. یہاں جو شاہد مثال ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے، ما دامت منغصتن لذاتہ. آپ دیکھیے گا ما دامت کیا فعل ناقص ہے نا، اس کا اسم لذاتہ، لذاتہ کے اوپر مقدم ہو گئی ہے اس کی خبر ان منغصتن. کیسے آپ کہہ سکتی ہیں کہ منغصتن خبر ہے؟ بتائیے جلدی سے، میں دیکھ رہا ہوں، لکھ کے بتائیے میسج میں یا بول کے. احسن، چونکہ منغصتن منصوب ہے لہذا قرینہ ہے اس بات کے اوپر کہ یہ خبر ہے، خبر مقدم ہو گئی ہے اسم کے اوپر. ہو دوسری مثال وقول الاخر. دوسری مثال دیکھیے، میں ادبیات، فقہ اصول، ایسی کتابیں جو عربی متن پر مشتمل ہوتی ہیں، اس کو پڑھاتے ہوئے میں کلاس میں ہمیشہ طلاب سے کہتا ہوں، میرے لیے کہ ہم کیسا آپ کو لگ رہا ہے پڑھنا، کیسا پڑھا رہا ہوں میں، ججمنٹ پہلے دوسرے دن نہ کیجیے گا. فیصلہ آپ کو کچھ دن پڑھنے کے بعد کرنا ہے. جب ہماری روش سے آشنا ہو جائیے گا تب آپ کو محسوس ہوگا کہ تدریس کیسی ہے، سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. لہٰذا ابھی گھبرائیے گا نہیں. ابھی آپ لوگ ہمارے ساتھ جس طریقے سے ہم لے کے چل رہے ہیں اس طریقے سے آگے بڑھیے. میں نے پہلے عرض کیا کہ سارے استادوں کی روش الگ ہوتی ہے. آپ کو استاد سے مانوس ہونے کے بعد درس سمجھ میں آنے لگتا ہے دھیرے دھیرے. تو میری روش جو ہے وہ کچھ الگ ہے، تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. امید کرتا ہوں کہ اگر کچھ دن آپ ایسا چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کو لطف آئے گا. حالانکہ یہ درس جو ہے وہ وادی کا آپ کے ساتھ فی الحال کچھ ہی دن تک ہے. خوب ترم بھی اختتام سے نزدیک ہے. دوسرا شعر، سلی ان جہلت الناس، یہ سلی مؤنث کا صیغہ ہے. سلونی سلونی قبل ان تفقدونی تو آپ نے سنا ہوگا، سوال سے بنا ہے نا. سلونی مولا کائنات قول سب نے سنا ہے نا. جلدی بولیے، لکھے جلدی سے. ہاں جی، آسان چیزوں میں بھی اپنا جواب دیا کیجیے، رپلائی کیا کیجیے تاکہ پتہ چلے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ درس میں مرتبط ہیں. سلونی سلونی، سلی مفرد کا صیغہ ہے. سل سلی ہے نا. سلی اے سوال کرنے والی اس سے سوال کر، اے سوال کرنے والی سوال کر، ان جہلتے اگر تجھے نہیں پتا. الناسا یہ جہلتے کا مفعول ہے. لوگوں کے بارے میں اگر تجھے پتا نہیں ہے نا تو فالتو کی باتیں ادھر ادھر مت کیا کر، بلکہ سوال کر ان وعنہم، میرے بارے میں اور ان کے بارے میں. ٹھیک ہے. ان اردو میں ترجمہ اس کا کئی بار بارے میں ہوتا ہے، میرے بارے میں اور خود لوگوں کے بارے میں. فلیس سواء عالم وجہول، عالم اور جاہل برابر نہیں ہوتے. یعنی اگر کسی کے بارے میں حقیقت نہیں پتا ہے تو زبان مت کھولو، پہلے ان کے بارے میں معلوم کر لو اس کے بعد زبان کھولو. چونکہ عالم اور جاہل دونوں برابر نہیں ہو سکتے. قرآن کی ایک آیت آپ کے دماغ میں آئی، عالم اور جاہل برابر نہیں ہوتے؟ اس بارے میں کوئی آیت آئی آپ کے ذہن میں؟ بتائیے جلدی سے، عربی میں لکھ تو پائیں گے نہیں. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے نبی کہہ دیجئے کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے. وہی جو کل استفہام انکاری ہم نے پڑھا تھا نا، وہ استفہام انکاری ہے، سوال کا انداز ہے کہ کیا عالم اور جاہل برابر ہیں، لیکن اصل میں بتانا مقصود ہے. یہ استفہام اقراری بھی کہہ سکتے ہیں کہ سامنے والے سے اقرار لینا مقصود ہے کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہوتے. وہی یہاں اس شعر میں بھی ہے. شاہد مثال ہماری کہاں ہے بتائیے گا جلدی سے. شاہد مثال سمجھ میں آتا ہے نا. احسنت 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 احسنت. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے.
फलैस सवाअन, सवाअन खबर है, मुकद्दम है मंसूब होने के बाद, और आलिमुन व जहुलु ज़रूरत शरई की वजह से मुअख्खर है। तो चूंकि यहाँ पर खबर मुकद्दम है, लिहाजा कह सकते हैं कि खबर खुद लैसा और मादामा पे तो मुकद्दम नहीं होती, लेकिन इसके इसम पर मुकद्दम हो जाती, इसलिए तवस्सुतहु का। अब मुतवस्सित समझ में आया? वाज़ हो गया तवस्सुत? खूब, अल्लाह आपको सलामत रखे आप सबको। अब आइए नए मसले की तरफ। मसला नंबर 67, इज़ा उखबिरा अनिल अफ़आलिन नाक़िसति बिफ़िलिन। ये समझ लिए कि कुछ किताबें जो हैं मदरसों में पढ़ाई जाने वाली, जी बताइए। अच्छा अच्छा, हाँ वो सॉरी सर, तो मैं भूल गया था। नंबर 3 भी तो है, छोटा सा मसला है, वो छोटा सा फायदा वो दिमाग जहन से नज़र से गुजर गया। वाम्मा तकदीमुल खबरे। अच्छा मैं एक बात पहले जो कहना चाह रहा हूँ कह दूँ पहले कि ख्वाहिश मुकरम, मदरसों में पढ़ाने के लिहाज से 3-4 बड़ी किताबों का नाम लिया जाता है। शरह इब्न अकील है, किताब उस्यूती है यानी शरह अल्फिया इब्न मालिक, और मुग़नी है, मुग़नुल अदीब या मुग़नुल लबीब वगैरह। मगर सही माना में अगर ये मबादिउल अरबिया जिल्द चाहरुम आप लोगों ने इसकी पहली दूसरी जिल्द के साथ जिल्द चाहरुम भी पढ़ लिया, ठीक है, तमरीन के साथ पढ़ लिया, तो जितना एक अरबी तालिब इल्म को, हौज़े के तालिब इल्म को अरबी ग्रामर जानना ज़रूरी है, वो आप तक पहुंच जाता है। और कई चीज़ें इस मवादुल अरबिया में इस तरीके से बयान की गई हैं कि अगर आप इसको दूसरी बड़ी किताबों में देखिएगा तो आपको मिलेंगी नहीं, या उस अंदाज से नहीं मिलेंगी जैसे वाज़े करके यहाँ बयान किया गया है, ठीक है। लिहाजा ये किताब जो बहुत अहम है, इसको आप लोग सीरियस लीजिएगा। और अगर मवादी ढंग से पढ़ लिया तो आप समझ लिए कि शरह इब्न अकील और मुग़नी वगैरह, स्यूती वगैरह काफ़ी हद तक आप खुद से पढ़ सकती हैं। ये मैं आपसे दावे से कह रहा हूँ। इसका कहने मकसद ये नहीं कि उनसे वो किताबें हल्की हैं, हल्की नहीं है, बहुत सख्त किताबें हैं, लेकिन मबादी अगर ढंग से पढ़ लिया तो उसके समझने में आपको आसानी हो सकती है। इसकी तमरीनें जो है ना, इसको हम पल्ला बना रही उन चारों किताबों के, उन तीनों किताबों के जो बड़ी किताबें हैं। खूब, अब उसके बाद आइए फायदा नंबर 3, अम्मा तकदीमुल खबरे अला मन नाफिया वल मस्दरिया फममनूउन इत्तिफाक ममनूउन बित्तिफाकिन। ये दामा जो है ना, मा दामा के बारे में एक मसला बता तो चुके हैं लैसा के साथ, चूंकि वो मसला मखसूस था लैसा से, लिहाजा उसके साथ बता दिया। उससे मुशाबे मसला दामा का भी था, लेकिन अब इस मा दामा को लैसा के वो बाकी जो कलिमात मा रखते हैं, 4-5 कलमे पर मा आता है ना, मा दामा, मा बारया, मन फक्का, मा बर, मा ज़ाला वगैरह, तो बाकी कलिमात के साथ भी इसका हुक्म, बाकी अफ़ाल नाक़िसा के साथ भी इसका हुक्म चूंकि सिमिलर है, मुशाबे है, तो फिर से एक चीज बयान कर रहे हैं। बाकी के लिए तो नया है मसला, लेकिन मा दामा के लिए एक तरीके से तकरार है, चूंकि ऊपर बयान कर चुके हैं। सुनिए वो क्या है। वम्मा तकदीमुल खबर अला मा, लेकिन खुद माँ के ऊपर खबर का मुकद्दम करना, वो चाहे माए नाफिया हो जैसे माँ बारेहा, या माए मजदरिया हो जैसे माँ, बोलिए जल्दी से, माँ कौन सा, इन सारे चारों पांचों माँ में कौन सा माँ माए मजदरिया है? माँ अहसन अहसन, माशाअल्लाह, खुदा आपको सलामत रखे, आप लोगों पर परवरदिगार इल्म की शाहरा पर मजीद तरक्की अता फरमाए। माँ दामा में जो माँ है वो माए मजदरिया कहलाता है, माए मजदरिया तौक़ीतिया, ठीक है, या ज़रफ़िया या ज़मानिया, माए मजदरिया ज़रफ़िया या माए मजदरिया तौक़ीतिया। क्यों माए मजदरिया कहते हैं? क्योंकि ये माँ जो है वो दामा को तावील मजदर में ले जाता है।
एक मिसाल पहले आप लोग लिख लीजिए, फिर मैं तर्जुमा करूंगा इस सत्र का। इजलिस मादामा जालिसन, इजलिस मादामा जालिसन लिखा, सॉरी इजलिस मादामा जैदुन जालिसन, जैदुन बीच में बढ़ा दीजिए, इजलिस मादामा जैदुन जालिसन। अगर आप मां को हटा दीजिए तो दामा की जगह मजदर रखिए, तो जो माना निकल रहा है भी वही निकलेगा। इजलिस दवामा जुलूस जैदिन, इजलिस दवामा जुलूस जैदिन, जैद के बैठने की मुद्दत तक बैठो, दामानी मुद्दत, जैद के बैठने की मुद्दत तक बैठो। तो ये माँ जो है ना, दामा को ताविल मजदर में ले जाता है, मजदर बना देता, दामा को दवाम बना दिया। ऐसे माँ को जो ताविल मजदर में ले जाता है उसे माए मजदरिया कहते हैं। और चूंकि जमाना समझ में आ रहा है, मुद्दत कब तक बैठो, जब तक जैद बैठा है, इसलिए जरफिया भी है ये, या तौकीतिया भी है। तो माए मजदरी, जो माँ दामा पे लगा है वो समझ में आ गया क्या है? खूब, माए मजदरिया तौकीतिया या माए मजदरिया जमानिया या माए मजदरिया जरफिया, उसी माँ की यहां बात कर रहे हैं। और जो माँ बरेहा पर लगा है, माँ फतिया पर, मनफक्का पर लगा है, वो क्या है? नाफिया है। माँ जाला पर 5 है, 5 में से 4 जो नाफिया, 1 मजदरिया है। कहने का मकसद ये, वो कलेमात, वो अफाल नाक़िसा जिसपे माँ लगता है, चाहे ये वाला माँ लगे चाहे वो वाला माँ लगे, इत्तेफाकी फैसला ये है कि ममनू है इसके ऊपर खबर को मुकद्दम करना। ठीक है? मसलन आप ये नहीं कह सकते यजलिसो, मसलन आपने कहा इजलिस मा दामा जैदुन यजलिसो, जालिसन को यजलिसो कर दीजिए, आप जुमला बना दीजिए, इजलिस मा दामा जैदुन यजलिसो, बैठो उस वक्त तक कि जब तक जैद बैठा। तो ये तो सही है, इजलिस मा दामा जैदुन यजलिसो, लेकिन आप यजलिसो को पहले ले आइए, यजलिसो मा दामा, इजलिस यजलिसो मा दामा जैदुन, ये गलत है। इत्तेफाकी फैसला ये है। ठीक है? ये जो जमहूर नुहात ऊपर कहा था ना, उससे भी ज्यादा कवी है ये, क्योंकि जमहूर नुहात में इम्कान इस्तिस्ना है, हो सकता है बाज नहवी कबूल ना करते हो, अक्सरियत कबूल कर रही है। हम जो है कहते हैं जमहूर का ये नजरिया है, जब अकीदे में आते हैं ना तो कहते हैं जमहूर ये कहते हैं, शिया ये कहते हैं, हम ये कहते हैं। तो जमहूर से मुराद अहले सुन्नत होता है। अहले सुन्नत को हम जमहूर क्यों कहते हैं? क्योंकि वो अक्सरियत में है। ठीक है? तो जमहूर में इम्कान पाया जाता है कुछ अकलियत उससे अलग हो, लेकिन जब इत्तेफाक हो जाए तब वहां पर इम्कान इस्तिस्ना नहीं है। तो यहां पर फरमा रहे हैं कि जिन कलेमात पर, जिन अफाल नाक़िसा पर मा लगा हुआ है उस पर मुकद्दम करना जायज नहीं है। यह इत्तेफाक फैसला है। किसको मुकद्दम करना जायज नहीं, जल्दी बताइएगा। अहसन, खबर को मुकद्दम करना। अब आ जाइए नए मसले की तरफ, मसला नंबर 67। मैं चाहता हूं कि जरा सा थोड़ा जल्दी कुछ पढ़ा दूं कुछ मतन, ताकि कम वक्त में ज्यादा मतन हो जाए, लेकिन हो नहीं सकता है वो, क्योंकि अगर जल्दी करेंगे तो समझाने में कुछ कमी रह जाएगी। हो सकता है बाज़ क़ारान को समझ ना आए। हमारी आदत यह है कि जिन चीज़ों को समझाना होता है उसको 2 तरीके से 3 तरीके से समझाते हैं, बदल बदल के समझाते हैं अल्फाज को, बातों को, ताकि एक तरीके से नहीं समझ में आए दूसरे तरीके से समझ में आ जाए। एक बार समझाते हुए अगर कोई जहन हुजूर ज़हनी रखता है तो दूसरी तरीके से समझा रहे हैं तो उस वक्त हाजिर हो यहाँ पर। इसलिए हो सकता है मतन बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे ना बढ़ पाए। फिर भी कोशिश तो रहेगी कि वक्त कम है तिरम में, गुफ्तगू को किसी हद तक आगे बढ़ाया जाए। खूब, मसला नंबर 67 आसान है, मैं तेजी से आगे बढ़ूंगा। इज़ा उखबिरा अनिल अफ़ाल नाक़िसते बिफ़िलिन वजबा। अच्छा, एक बात बताइएगा, कौन कौन इस वक्त आप 14-15 लोगों में से हमारे साथ क्लास में शामिल हैं? किन लोगों तक पूरी बात पहुंच रही है? जल्दी जल्दी लिखिएगा, जी जी जी, यस यस यस, कुछ लिख करके, ताकि मैं समझूं। किस तक पहुंच रही बात? खूब, तकरीबन सभी लोग हमसे मुत्तसिल हैं, जुड़े हुए। ये नहीं है कि
کلاس میں اپنے کو لائیو کر کے غائب ہے، ایسا نہیں ہے. تو اب سنیے گا. اذا اخبر، خواہش مکرم بتائیے. درمیان والی بات تو اوپر بتا دی جا سکتی ہے جی، درمیان والی بات بتا دیا ہے، لیکن اس پہ مقدم تقدیم الخبر علی ما، خود ماں کے اوپر مقدم کرنا جائز نہیں ہے، برخلاف کانا اور سارا وغیرہ کے کہ اس پہ مقدم کر سکتے تھے. ٹھیک ہے. حالانکہ یہ مسئلہ جو ہے وہ مسئلہ نمبر یعنی فائدہ نمبر 2 کے ساتھ بتا سکتے تھے، یا فائدہ نمبر 2 کو فائدہ نمبر 1 کے ساتھ لا سکتے تھے، لیکن چونکہ کافی مشابہ ہے، لیکن وہی جو میں نے جمہور اور اتفاق والا فرق بیان کیا، شاید اس وجہ سے دونوں مسئلے کو الگ کر دیا ہے. خوب، اب آئیے مسئلہ نمبر 67. اذا اخبر عن الافعال الناقصة بفعل وجب ان يكون مضارعا، جب فعل ناقص کی خبر فعل ہو، ٹھیک ہے، اسم نہ ہو، فعل ہو، تو وہ فعل مضارع ہوگا. نحو کان الاستاذ یلقی الدروس علی تلامذتہ، استاد اپنے طالب علموں کو درس القاء کر رہے تھے، نہیں پڑھا رہے تھے. ٹھیک ہے. کانا کے بعد یعنی افعال ناقصہ کے بعد خبر ہے یلقی، استاذ اس کا اسم یلقی. یلقی کیا ہے؟ فعل ماضی ہے، فعل مضارع، فعل امر ہے. ہاں، یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر افعال ناقصہ کے لیے خبر لائی جائے فعل کے ذریعے سے، بے فعل فعل کے ذریعے سے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ فعل مضارع ہوگا. لیکنہو، پھر وہی بات آ رہے گی، مستثنی ہوتا ہے. لیکنہو قد یجیء ماضیا بعد ستۃ منہا، ان میں سے 6 افعال ناقصہ وہ ہیں کہ جن کے بعد ماضی بھی خبر آتی ہے، فعل ماضی کی شکل میں اس کی خبر آتی ہے. کانا، امسا، اصبحا، ازہا، ظلا اور باتا، بشرط ان یکون مقرونا بقد، مگر شرط یہ ہے کہ ہمراہ با قد ہو، یعنی کانا قد کے ساتھ آئے. جیسے کان الولد قد نجحا، تو نجحا ماضی ہے نا، مضارع تو ہے نہیں. انہوں نے اوپر بتایا کہ جب آپ خبر لائیں گے کانا کی افعال ناقصہ کی تو فعل مضارع ہوگا، لیکن 6 کو الگ کیا، کہ 6 افعال وہ ہیں جن کے لیے خبر آپ ماضی بھی لا سکتے مگر قد کے ساتھ. خوب. وَيُمْسِي الْعِظَمُ قَدْ رَمَّا وَمَعَ كَانَ يَجُوزُ تَرْكُ قَدْ. اب کانا کی خبر ہوگی تو ایک چیز اور آ گئی، ایک استثناء اور آ گیا. یہ 6 استثناء 13 میں سے تھے، پھر ان 6 میں سے استثناء ہے کانا ایک. کانا ام الاخوات ہے، ام الباب ہے، ام الباب. ٹھیک ہے. اس میں کانا کے کچھ الگ مخصوص احکام ہیں، لیکن کانا کے لیے بغیر قد کے بھی خبر ماضی لا سکتے ہیں. تو 3 حصوں پر ہوئے. کچھ افعال وہ ہیں کہ جن کی خبر اگر فعل کی شکل میں آئے گی تو صرف فعل مضارع. کچھ وہ ہیں جن کی خبر فعل مضارع کے ساتھ ساتھ ماضی بھی آ سکتی ہے مگر بہمراہ قد. تیسرا اکیلا کانا وہ فعل ناقص ہے کہ جس کی خبر مضارع بھی آ سکتی ہے، ماضی بھی آ سکتی ہے، قد کے ساتھ بھی آ سکتی ہے، بغیر قد کے بھی آ سکتی ہے. مثال کا میں نے ترجمہ نہیں کیا تھا، ضروری نہیں مگر کر دوں تو بہتر ہی ہے. کان الولد قد نجحا، ولد جو ہے لڑکا نجات پا گیا، کامیاب ہو گیا. یا یمسل العظم قد رما، رما کہتے ہیں، رمیم کہتے ہیں پوسیدہ ہو جانے کو، گل جانے کو. عظم تو کہتے ہیں ہڈی کو، ہڈی جو ہے وہ گل گئی شام تک. خوب. اس کے بعد تمتازو کانا انصار اخواتها باربعۃ امور، 4 چیزیں وہ ہیں جو کانا کو، ام الباب کو باقی چیزوں سے ممتاز بناتی ہیں. وہ 4 چیزیں کیا کیا ہیں؟ تزادو فی الحشف، حشف یعنی اطراف میں، حاشیے پہ، ٹھیک ہے، بیچ مطلب سائیڈ میں، آگے پیچھے. تزادو فی الحشف، لیکن یہاں حشف سے کیا مراد ہے وہ میں ترجمہ کر رہا ہوں، بتاتا ہوں. شاید آپ کی طرف سے کچھ سوال تو نہیں ہوا ہے. ام الباب، ام الباب کیا ہے؟ کسی بھی چیز کی جب گفتگو کی جاتی ہے تو اس چیز میں، اس فیلڈ میں
جو سب کا سردار ہوتا ہے، سب سے الگ ہوتا ہے، سب سے زیادہ ممتاز ہوتا ہے، انفرادی حیثیت حاصل ہوتی ہے، تو اس کو ام الباب کہا جاتا ہے. ام الباب، ام کہتے ہیں ماں کو، باب یعنی دروازہ، چیپٹر یعنی اس چیپٹر، عربی میں باب چیپٹر کو بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کہتے ہیں اس چیپٹر کا یعنی افعال ناقصہ میں سردار کی حیثیت، ام الباب کی حیثیت کس کو حاصل ہے؟ کانا کو حاصل ہے. خوب، تو زاد و فی الحشف، اب کانا کی کچھ خصوصیتیں ہیں، 4 خصوصیت بتا رہے ہیں. تو زاد و فی الحشف بین الشیئین المتلازمین لتدل علی الزمان الماضی واکثر ما یکون ذلك بین ما و فعل التعجب قیاسا نحو ما کان احسن الریاض. اضافہ ہو جانا، بڑھ جانا، اضافی واقع ہونا. کانا کی خصوصیت یہ ہے کہ ایسی دو چیزیں کہ جو آپس میں متلازم ہوتی ہیں، جڑی ہوتی ہیں، جن کو الگ نہیں کیا جاتا، ان دونوں کے درمیان بھی کانا کئی بار آ جاتا ہے. فعل تعجب آپ نے پڑھا ہوگا، ما احسن زید، نہیں تھوڑا بہت پڑھا ہوگا، باقی تفصیل سے اس کتاب میں پڑھیں گی. ما احسن زید، کتنا اچھا ہے زید. ٹھیک ہے، ما احسن زید. ما اور احسنہ ہمیشہ ساتھ میں آتے ہیں، لیکن کانا وہ ہے کہ جو ان دونوں کے درمیان بھی آ جاتا ہے کئی بار. یہ ہے حشف. حشف یعنی زیادہ ہو جانا ہے نا. حشف و زوائد آپ نے سنا ہوگا. حشف و زوائد یعنی جو حاشیے ہوتے ہیں، جو ایکسٹرا چیزیں ہوتی ہیں، جو زائد ہوتی ہیں. کانا حاشیہ یعنی حشف واقع ہو جاتا ہے، ایکسٹرا بن جاتا ہے، بیچ میں آ جاتا ہے دونوں کے، ماں کے اور فعل تعجب کے. اور ایک بات اور بتا دوں کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں عربی گرامر میں قیاسی ہوتی ہیں، کچھ سماعی ہوتی ہیں. سماعی سننے سے جو عرب بولتے ہیں اس کے لیے کوئی گرامر نہیں ہے. قیاسی جس کے لیے قانون بنایا گیا ہے، یہ قیاسی کی بات کر رہے ہیں. قانون یہ ہے، قانون یہ بات ہے، سماعی نہیں ہے. دیکھنے کو ملا ہے فصحا اور بلغا کلام میں بھی قاعدہ ہے عرب کا. وہ کیا ہے کہ کانا کو خصوصیت دی گئی ہے اس معاملے میں. اب پڑھ لیجئے. میں نے دیکھیے خواہر کی بات کو جو ہے وہ تھوڑا سا سن لیا، عمل کر لیا، کہ پہلے وہ بیان کر دیا اس مسئلے میں، مسئلہ نمبر 68 میں مفہوم بیان کر دیا. اب تطبیق کرا رہا ہوں. وہ کیا ہے؟ تمتاز و کانا انصار اخوات ہے بیاربت امور، ممتاز ہوتا کانا اپنے باقی اخوات کے ساتھ، بھائی بہنوں کے ساتھ، یعنی اپنے ہمجولیوں کے ساتھ اور کلیگس کے ساتھ، یعنی جو کانا کے ساتھی ہیں، سارا زلہ بادہ وغیرہ، اس سے ممتاز ہوتا ہے کانا 4 امور میں. پہلا نمبر تو زادو، نمبر 1 زیادہ ہو جاتا ہے فی الحشف بین الشیئین، 2 چیزوں کے درمیان آ جاتا ہے. حشف حاشیے میں، اضافے میں، 2 چیزوں کے درمیان. المتلازمین جو متلازم ہیں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. لتدل علی الزمان الماضی تاکہ یہ کانا زمان ماضی پر دلالت کرے، یہ سمجھائے کہ یہ جملہ ماضی کے معنی کو سمجھا رہا ہے. وَأَكْثَرُ مَا يَكُونُ، اور کانا جہاں ماضی کو سمجھانے کے لیے 2 متصل چیزوں کے درمیان آ جاتا ہے، یہ زیادہ تر ہوتا ہے کہاں؟ بین ما و فعل تعجب، ما اور فعل تعجب کے درمیان. قیاسان، یہ قانون کے اعتبار سے ہوتا ہے، قیاسی ہے. جیسے ما کانا احسن الریاض، کتنا اچھا تو وہ باغ، کتنا اچھا تو بغیچہ جہاں ہم گئے تھے. واخ دعوانا الحمدللہ رب العالمین.